गाइस, आज आपको मैं एक धोखेबाज लड़की की कहानी सुनाना चाहूँगी। एक लड़के की शादी होती है। लड़की वाले बताते हैं कि लड़की परमानेंट गवर्नमेंट जॉब में है। लड़के वाले तैयार हो जाते हैं क्योंकि लड़के की ज़्यादा इनकम नहीं थी, एज ज़्यादा हो गई थी, एक डिवोर्स भी हो चुका था। घर वाले चाह रहे थे कि कोई लड़की ऐसी मिल जाए जो इससे शादी कर ले और इसकी इनकम हो जाए, ये ऐसा ना रहे। उसके पेरेंट्स की ये चाहत थी, भाई बहनों की भी यही थी कि इनको कोई जॉब वाली मिल जाए तो ये सही हो जाएंगे। एक लड़की मिली, उसे बताया गया कि वो परमानेंट जॉब में है। हमने उसे कहा कि देखो कि अगर वो तुम्हारी सभी बातों को मान ले और शादी के लिए रेडी हो जाए तो ठीक है। उसे बताया गया कि डिवोर्स भी है, इनकम भी नहीं है। उसने कहा मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था क्योंकि लड़की की एज भी लड़के से 1 साल ही ज़्यादा कम थी। उसकी शादी भी नहीं हो रही थी, लेट हो गई थी। उसको शादी की थी, उसने उसमें झूठ बोला। उससे कहा कि उसने उससे बड़ी वाली बहन से उसकी बात हुई। उस लड़की की शादी से पहले बहन ने पूछा कि तुम किस ईयर में हो, किस ईयर की पोस्टिंग है, किस पोस्ट पे हो, कहाँ पर हो, कब से लगी हो, ये सब पूछा। सिर्फ सैलरी नहीं पूछी और सैलरी के लिए कोई डॉक्यूमेंट्स भी नहीं मांगा। उसकी बात पर यकीन कर लिया क्योंकि जो रिश्तेदार करा रहे थे उससे बीच में जो थे वो लोग भी बता रहे थे कि परमानेंट जॉब में है, इसलिए कोई शक की बात भी नहीं थी। उसने बायोडाटा भी दे रखा था, पर पता चला कि उसने जो बायोडाटा दे रखा था उसमें अपनी पोस्ट सही नहीं लिखी थी, उसको झूठ ही लिख दिया था। लड़की बहुत तेज थी, उसने लास्ट तक कोई बात नहीं बताई। उसके माँ बाप भी नहीं थे, भाई भाभी थे, बहन थी, बहन ने भी कुछ नहीं बताया, भाभी ने भी। बस लड़की वालों ने पूछा कि हम कुछ दे नहीं रहे हैं। लड़के वालों ने मना कर दिया कि चलो जॉब वाली तो लड़की है तो उससे क्या मांगा जाए, इसलिए सोचते हुए मना कर दिया। लड़के को भी लड़की पसंद नहीं थी और जॉब की वजह से हाँ कर दी थी। उनके फादर भी नहीं चाहते थे लड़के के कि ये शादी हो क्योंकि लड़की की एज ज़्यादा थी, लड़की खूबसूरत भी नहीं थी और लड़की सेम बरादरी की भी नहीं थी। ये सब सोचते हुए डैड जो थे वो नाराज़ थे कि नहीं हम नहीं करेंगे, और उनकी मदर जो थी वो बेटे के साथ थी, चलो कर दो। सिस्टर भी बेटे के भाई के साथ थी कि लड़की गवर्नमेंट जॉब वाली है। फादर को सबने समझाया, सिस्टर ने भी समझाया, दामाद ने भी समझाया कि देखो गवर्नमेंट जॉब है, परमानेंट जॉब है। मदर भी इसलिए रेडी नहीं थी क्योंकि लड़की जो थी उसकी एज ज़्यादा थी, उनको ये सही नहीं लग रहा था कि बस लड़की बड़ी है। और उनकी बेटी ने उनको समझाया कि देखो भैया की इनकम नहीं है, उसकी इनकम है और वो जॉब करेगी तो इनका घर संभल जाएगा, वरना आगे दिक्कतें आएंगी। फादर मदर का दोनों का कहना था कि बच्चे नहीं होंगे आगे तो क्या होगा, लेकिन भाई जो थे वो उससे बात कर रहे थे, उसने उनको भी नहीं बताया कि लड़के को भी कि मेरी जॉब कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर है, परमानेंट नहीं है। झूठ बोलती रही। लड़के के ये कमी रही कि उसने कहीं और पता नहीं करा, किसी और के साथ जांच पड़ताल नहीं करी कि लड़की किस जॉब में है। बस ये सोच लिया कि जॉब में अपनी सारी सच्चाई उसे बताता रहा, लेकिन उसने अपनी सब बातें छुपाती रही, धोखा देती रही कि मैं जॉब में ही हूँ। और बहन से जब से बात हुई थी उसने भी, फिर शादी हो गई, शादी के बाद कुछ इस तरह की बात आई, उसमें भी घुमाती रही, उसमें भी कुछ कुछ कहती रही कि नहीं मेरा इस तरह से है, मेरा इस तरह से, झूठ पे झूठ बोलती चली गई। बहन को भी बहुत गुस्सा था कि झूठ बोल रही है, उसे भी समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या है। जब पता चला सब लोगों को ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर है और हमें तो परमानेंट बता, तो उस बहन को बहुत गुस्सा आया जिसने शादी से पहले उससे बात की थी, क्योंकि उसने उसी से ही बात की थी, उसी को सब बात उसी ने पूछा था।
فادر کو بھی بہت غصہ آیا کہ ہم کہہ رہے تھے کہ پہلے جانچ پڑتال کر لو اور جو ہے اس پر شک کرو، اور پھر بھی نہیں مانے۔ اب میں تو شادی میں بھی نہیں جا رہا تھا، صرف اس لیے کیا کہ پرماننٹ جاب تھی۔ لاسٹ مومنٹ پہ فادر شادی میں شامل ہوئے، لیکن اس کے بعد بھی وہ لڑکی لاسٹ مومنٹ تک بھی نہیں بتایا۔ فادر کو بھی اس کے بعد ہی غصہ تھا، جب پتہ چلا تو وہ بھی بہت غصے میں تھے، لیکن وہ لڑکی اس کے بعد بھی جب پتہ چلا تو کہتی ہے کہ ہاں میں کانٹریکچوئل بیس پہ ہوں، اور میں نے یہ بات چھپائی ہے کیونکہ میرا اتنا لیٹ ہو گیا تھا، شادی نہیں ہو رہی تھی، اور میرے پاس اس کا حل تھا کہ میں گورنمنٹ جاب میں آ جاؤں گی، پرماننٹ ہو جاؤں گی، اس لیے میں نے نہیں بتایا۔ اور تم نے کیا میرے سے پیسے کے لیے شادی کری تھی؟ اب لڑکی سے کیا کہیں، فادر بھی غصہ، سسٹر جس سے بات ہوئی تھی اس سے بھی غصہ کہ اس ٹائم کیوں یہ بات نہیں بتائی، کیوں یہ بات چھپائی، یہ تو دھوکہ دھڑی کی بات تھی۔ جو لڑکے کے بہن ہوئی تھے انہوں نے بھی کہا کہ یہ تو دھوکہ دھڑی، یہ تو کیس بھی ہو سکتا ہے اس لڑکی پر، اس پر کیس کرو۔ لیکن لڑکا کیا تھا کہ اس نے لڑکی نے اس سے معافی مانگ لی کہ میں نے ہاں جھوٹ بولا، اب آگے نہیں بولوں گی، مجھے معاف کر دو۔ لڑکے نے اس کو معاف کر دیا۔ یہ بات 1.5 مہینے بعد پتہ چلی تھی، جب تک لڑکے کو وہ اپنے انڈر میں لے چکی تھی۔ باتونی بہت تھی، باتیں ملانے والی تھی، سب کو باتوں سے اپنی باتوں میں لے آتی تھی۔ لڑکا اس کے فیور میں ہو گیا۔ سب نے کہا کہ دیکھو تم اس سے کم معافی تو منگواؤ، اس کے گھر والوں کو بھی بتاؤ کہ اس نے ہمارے ساتھ ایسا کیا ہے، اور اس کو اس بات کی کچھ نہ کچھ تو سزا دو، اس کو کچھ احساس تو دلاؤ کہ اس نے ایسا کیا ہے۔ چھوٹی سسٹر تھی بھائی کی، وہ بھی اس بات سے بہت غصہ تھی کہ ہمیں بتایا گیا تھا پرماننٹ جاب، ہم نے شادی کیوں کی تھی، ہم اپنی کاسٹ سے باہر گئے، ہم نے لڑکی کی خوبصورتی نہیں دیکھی، لڑکی کی عمر نہیں دیکھی، صرف ہم نے جاب کی وجہ سے شادی کی تھی، اور وہی اسی میں اس نے دھوکہ دے دیا۔ اب اس کے بعد لڑکی میں کیا بچتا ہے؟ لیکن لڑکا اس کا دیوانہ ہو چکا تھا، وہ نہیں چھوڑنا چاہ رہا تھا۔ پہلے والے دن تو اس نے بہت غصہ آیا اس کو کہ اس نے سب میرے سے جھوٹ بولا ہے، اب میں کیا کروں، میرے ایک طرف کنواں ہے ایک طرف کھائی ہے، ہم نے سب سے بول بھی دیا کہ پرماننٹ جاب پہ ہیں، اب ہم بتائیں گے کہ کانٹریکچوئل بیس پہ ہے تو کتنی ہماری بے عزتی ہوگی۔ لیکن پتہ نہیں اگلے ہی دن اس کو کیا ہوا کہ اس نے اس کو معاف کر دیا، اور کہہ دیا سب سے کہ میں نے اس کو معاف کر دیا ہے اور میں اسی کے ساتھ رہوں گا۔ اب اسے نہ پاپا کی سنی، بہنوں کو بھی برا بھلا کہا کہ تم کیوں کچھ کہہ رہی ہو جب میں نے معاف کر دیا۔ اب بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دھوکہ دیتے ہیں، دھوکہ دے دیا تو کیا کر دیا، کچھ نیا کام نہیں کر دیا، اور میں اسی کے ساتھ رہوں گا، اب میں نہیں اس کو کچھ کہوں گا، بس معاف کر دیا تو معاف۔ لڑکیوں بہنوں پہ تہمت لگا دی، باپ سے بول چال بند کر لی، باپ نے گھر سے باہر نکال دیا تو وہ اسی کے ساتھ رہنے لگا جا کر کے۔ اب آپ یہ بتائیے کہ لڑکے نے جو کیا وہ صحیح کیا، ایک دھوکے باز کے ساتھ رہنا ٹھیک ہے، اور اپنے گھر والوں کے اس کا ساتھ نہ دینا، اس کے پیار میں نہ۔ آپ اس بات کو کیا کہیں گے؟ لڑکے کی اس حرکت کو اس نے ساری پوری فیملی سے ناطہ توڑ لیا، صرف اس ایک لڑکی کی وجہ سے، اور وہ بھی لو میرج نہیں تھی، ارینج میرج تھی، کچھ نہیں جانتے، لیکن 1.5 مہینے میں وہ اس کو جان گیا تھا، اس نے سب کو چھوڑ کر اس کے ساتھ دیا۔